अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 21 नवंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 18 जमादी अव्वल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी NIA जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दों की दरअंदाजी से मुतालिक एक मामले के सिलसिले में आज जुमेरात की सुबह 8 मुकामात पर छापेमारी कार्रवाई शुरू की है। रियासी, डोडा, उधमपुर, राहन और किश्तवाड़ अजला के मुख्तलिफ मुकामात पर NIA के छापे मारे जा रहे हैं। NIA ने कहा कि इससे कबल चारशुबे के रोज़ तहकीकाती एजेंसी ने 2020 के कश्मीर में मंशियात के दहशतगर्दी के एक केस में मतलूब एक मुलजिम को गिरफ्तार किया था, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान में मुकीम दहशतगर्द तंजीम की दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने के लिए फ़ंड्स इकट्ठा करने के लिए मंशियात की खरीदारी और फ़रोख्त करने की साजिश से है। भागेश्वरम धाम के पीतादेश्वर आचार्य धैरेंद्र कृष्णा शास्त्री ने आज जुमेरात की सुबह मशवरा दिया कि मंदिरों और मसाजिद दोनों में आरती के बाद कौमी गीत वंदे मातरम गाना चाहिए। इसका मानना है कि इस अमल से सच्चे मुहिब्बे वतनों की शिनाख्त और इन्हें मुल्क दुश्मनों से मुमताज़ करने में मदद मिलेगी। ANI से बात करते हुए धैरेंद्र शास्त्री ने कहा, मंदिरों और यहाँ तक के मसाजिद में भी वंदे मातरम गाना चाहिए। अगर इस पर अमल होता है तो ये साफ जाहिर हो जाएगा कि कौन सच्चे मुहिब्बे वतन है और कौन मुल्क दुश्मन। इस अमल को कौम के लिए मुत्तहिद करने के इशारे के तौर पर बयान देते हुए शास्त्री ने कहा कि यह तमाम बरादरियों के दरमियान मुल्क के लिए मुश्तरका एहतराम की अक्कासी करेगा। इसने कहा कि यह इक़दाम न सिर्फ हुब्बुल वतनी को फ़रोग़ देगा बल्कि लोगों के इरादों और वफादारियों को भी वाज़ेह करेगा। नाज़रीन, आचार्य धैरेंद्र कृष्णा शास्त्री के ख़यालात पर आपकी क्या राय है? कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। गुज़िश्ता तकरीबन 1.5 माह से जारी इंतखाबी मुहिम, इंतखाबी तैयारियां और सियासी पार्टियों की ज़ोरदार तशहीर के बाद तमाम 288 सीटों पर पोलिंग मुकम्मिल होने के बाद महाराष्ट्र इंतखाबात का अहम तरीन मरहला मुकम्मिल हो गया है। अब पूरी रियासत समेत पूरे मुल्क की निगाहें 23 नवंबर यानी हफ्ते पर टिकी हुई है, जब महाराष्ट्र के साथ साथ झारखंड के भी असेंबली इंतखाबात के नताइज का ऐलान किया जाएगा। महाराष्ट्र में पोलिंग मजमूई तौर पर पुरअमन रही, जबकि मुंबई समेत कई शहरों के मुस्लिम मोहल्लों में वोटिंग के तई जोश खरोश भी देखा गया और सेकुलर कदरों के तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म भी नजर आया। मुस्लिम वोटर्स ने नई उम्मीदों, सेकुलरिज्म की हिफाजत और बेहतर हुकूमत मिलने की उम्मीद में सुबह सुबह ही अपने घरों से निकलकर वोट डालने को तरजीह दी। हर चंद के सेकुलर वोटर्स को मुंतशिर करने और इनके वोट बेअसर करने के हर मुमकिन हरबे अपनाए गए, लेकिन शहर व मज़ाफ़ात के मुख्तलिफ पोलिंग बूथों पर पहुँचने वाली भीड़ से साबित हो गया है कि तमाम कोशिशों के बावजूद सेकुलर वोट्स मुंतशिर नहीं हुए। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात को लेकर रियासत की सभी 288 सीटों पर वोटिंग हो गई, जिसके बाद सभी सियासी पार्टियों की किस्मत का फैसला EVM में बंद हो गया। नताइज का ऐलान 23 नवंबर को होगा, लेकिन इससे पहले एग्जिट पोल के नताइज आने शुरू हो गए हैं, जिनकी वजह से भगवा खेमे में खुशी की लहर दौड़ गई है। जबकि महाविकास अघाड़ी ने कहा है कि इन्हें असल नताइज का इंतजार है जो उनके ही हक में आएंगे। शिवसेना उद्धव के तर्जुमान आनंद दुबे ने कहा है कि हरियाणा इलेक्शन में एग्जिट पोल का जो हशर हुआ था, इसके बाद कोई बेवकूफ़ ही इन पर भरोसा करेगा, इसलिए हम कह रहे हैं कि हमें असल नताइज का इंतज़ार है। एग्जिट पोल सिर्फ मफरूज़ा है। जो एग्जिट पोल सामने आए हैं, इनमें महाराष्ट्र में बरसर इख्तिदार महायुति को अक्सरियत दी गई है, जबकि झारखंड में भी सेकुलर इत्तेहाद UPA को शिकस्त और BJP को तनहा अक्सरियत हासिल करते हुए दिखाया गया। महाराष्ट्र के एग्जिट पोल की बात करें तो ABP मीटर्स के मुताबिक महायुति को 150 से 170 सीटें मिलेंगी, जबकि महाविकास अघाड़ी को 110 से 130 सीट मिल सकते हैं। दीगर पार्टियों को 8 से 10 सीटें मिलने का इम्कान जाहिर किया गया। मार्क एग्जिट पोल ने 42% वोट शेयर के साथ हुक्मरान महायुति के लिए 137 से 157 सीटें और महाविकास अघाड़ी के लिए 41% वोटों के साथ 122 से 146 सीटों की पेशगोई की है। दीगर पार्टियों को 2 से 8 सीटें मिल सकती है। उत्तर प्रदेश की 9 सीटों पर हुए ज़मनी इंतखाबात की वोटिंग में मुस्लिम इलाकों में वोटरों को पुलिस और इंतजामिया की जानिब से रोकने की शिकायत सामने आने लगी है, जिनकी वजह से कई मुकामात पर हंगामा भी हुआ। मामले की शिकायत इलेक्शन कमीशन से भी की गई, जिसके बाद कुछ मामलों में इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई भी की। इस हंगामे के दौरान सभी नोटिसों पर शाम 5 बजे तक मजमूई तौर पर 50% वोटिंग हुई है। मुरादाबाद की कंडरकी और मुजफ्फरनगर की मीरापुर सीट पर सबसे ज़्यादा बिलतरतीब 57 और 58% वोटिंग हुई, जबकि सबसे कम पोलिंग गाजियाबाद सदर में हुई, जहां मजमूई तौर पर 33% वोट डाले गए। दौरान इन असेंबली हलकों के मुस्लिम इलाकों में पुलिस और इंतजामिया का सख्त पहरा रहा। यहाँ इलेक्शन कमीशन की रोक के बावजूद पुलिस और इंतजामिया के अफसरान मुस्लिम इलाकों में बैरिकेड लगाकर नकाबपोश ख्वातीन के शिनाख्ती कार्ड चेक करते हुए नजर आए, जिसके बाद कई मुस्लिम इलाकों में हंगामा भी हुआ। मीरापुर, कंदरकी और सीसिया मोड़ के
مسلم علاقوں میں ہنگامہ ہوا۔ میرانپور میں تو انسپکٹر نے اپنے پاس موجود پستول تک نکال لی، جس کا ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوا۔ اتر پردیش میں 9 سیٹوں پر ووٹنگ کے دوران کئی مقامات پر ووٹروں کو ووٹ ڈالنے سے روکنے کی شکایت موصول ہونے پر سماجوادی پارٹی نے اس کے ویڈیو کمیشن کو فراہم کرائے، جس کی بنیاد پر چیف الیکشن آفیسر نودیپ رانوان نے 7 پولیس اہلکاروں کے خلاف فوری کارروائی کرتے ہوئے ان کو معطل کر دیا۔ کانپور کے سیسامو کے ویڈیو کا نوٹس لیتے ہوئے کمیشن نے وہاں تعینات 2 سب انسپکٹروں کے علاوہ مظفر نگر کے میرانپور اسمبلی حلقے میں 2 انسپکٹر اور مراد آباد کے پولیس کپتان نے کندرکر کی حلقے میں تعینات 1 سب انسپکٹر اور 2 سپاہیوں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسد مدنی نے سنبھل کی جامع مسجد کے حوالے سے ہوئے تنازع اور عدالت کی جانب سے سروے کے حکم پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ تاریخ کے جھوٹ اور سچ کو ملا کر فرقہ پرست عناصر ملک کے امن و امان کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ماضی کے گڑے مردے اکھاڑنے سے ملک کی سیکولر بنیادیں متزلزل ہو رہی ہے۔ نیز تاریخی بیانیہ کو دوبارہ ترتیب دینے کی کوششیں قومی سالمیت کے لیے کسی بھی طور پر مناسب نہیں ہیں۔ مولانا محمود مدنی نے یاد دلایا کہ ملک نے بابری مسجد کی شہادت کا زخم برداشت کیا ہے اور اس کے اثرات سے آج بھی دوچار ہیں۔ اسی پس منظر میں عبادت گاہ خصوصی دفعات قانون 1991 نافذ کیا گیا تھا تاکہ ملک مسجد و مندر کے جھگڑوں کی آمجگاہ نہ بن جائے۔ سپریم کورٹ نے بھی بابری مسجد کے فیصلہ سناتے ہوئے اس قانون کو ضروری قرار دیا تھا، لیکن آج عدالتیں اس کو نظر انداز کر کے فیصلے سنا رہی ہے۔ مولانا محمود مدنی نے کہا کہ ہم عدالت کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن عدالت کو فیصلہ کرتے وقت یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ملک اور سماج پر اس کے کیا اثرات پڑیں گے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ مسجد انتظامیہ کمیٹی جامع مسجد کے تحفظ کے لیے بہتر کوشش کرے گی۔ ساتھ ہی یقین دلایا کہ اگر ضرورت پڑی تو جمعیت علماء ہند قانونی چارہ جوئی میں تعاون فراہم کرنے کو تیار ہیں۔ آج ملک کے موجودہ سیاسی حالات پر اگر آپ غور کریں تو دیکھیں گے کہ بی جے پی خفیہ طور پر سازش کر کے مسلم اور دلت قیادت کو پورے ملک سے آہستہ آہستہ ختم کر رہی ہے۔ وہ نہیں چاہتی ہے کہ مسلم اور دلت سیاسی طور پر مستحکم ہوں اور ملک کی قیادت میں اپنا کردار ادا کر کے سیاست میں اپنی تمام نمائندگی حاصل کر سکیں۔ یہ بات آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے میڈیا انچارج اور مہاراشٹر اور جھارکھنڈ کے کانگریس کے اقلیتی شعبے کے انچارج عدنان اشرف نے کہی۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا ہے کہ یہی وجہ ہے کہ بی جے پی مسلم قائدین کو کہیں انکاؤنٹر میں تو کہیں بدعنوانی کے جھوٹے کیسوں میں پھنسا کر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈھکیل رہی ہے۔ انہوں نے مہاراشٹر اور جھارکھنڈ میں جاری اسمبلی انتخابات کے پیش نظر دونوں ریاستوں میں مختلف مقامات کا دورہ کیا تھا۔ مہاراشٹر کے موجودہ سیاسی تناظر میں گفتگو کرتے ہوئے بی جے پی مرکز اور مہاراشٹر میں گزشتہ 10 سالوں سے اقتدار میں ہے، مگر انہوں نے عوام کے لیے کوئی کام نہیں کیا۔ جو وعدے کیے وہ زمینی سطح پر پورے نہیں ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف خوب تشہیر کی، مگر اقتدار میں آنے کے بعد مہنگائی اور بے روزگاری پر گفتگو نہ کر کے محض فرقہ وارانہ نفرت پھیلائی جا رہی ہے۔ امریکہ کے مشہور تھنک ٹینک سینٹر فار دی اسٹڈی آف آرگنائزڈ ہیٹ یعنی CSOH کی ایک رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں گو رکشک انتہا پسندانہ کنٹینٹ کو فروغ دینے، اقلیت مخالف تشدد پر فخر جتانے اور فنڈز اکٹھا کرنے کے لیے انسٹاگرام کا سہارا لے رہے ہیں۔ مکتوب میڈیا کے مطابق سینٹر فار دی اسٹڈی آف آرگنائزڈ ہیٹ CSOH نے اپنی رپورٹ بعنوان اسٹریمنگ وائلنس انسٹاگرام بیس کاؤ ویجلنزم ان انڈیا میں ہندوستان میں گو رکشا میں ملوث افراد اور تنظیموں کے 1023 انسٹاگرام اکاؤنٹس کا سراغ لگایا اور ان کا تجزیہ کیا۔ گائے کی حفاظت کے نام پر گزشتہ سالوں میں ملک میں متعدد ہجومی تشدد کے واقعات پیش آئے ہیں، جن میں سے بیشتر 2014 میں بی جے پی کے برسر اقتدار آنے کے بعد رپورٹ کیے گئے۔ امریکی تھنک ٹینک نے تشدد، نفرت اور استحصال کے زمرے کے تحت تشدد، موت یا شدید جھوٹ دکھانے کے آپشن کو منتخب کر کے گو رکشکوں کے ذریعے واضح تشدد دکھانے والی کل 167 انسٹاگرام پوسٹ کی شناخت کی۔ رپورٹ کے مطابق انسٹاگرام پر ہزاروں اکاؤنٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر نفرت انگیز مواد کو فروغ دینے، اقلیتوں کے خلاف تشدد کی کارروائیوں کی تشہیر اور گو رکشکوں کے ذریعے تشدد پر فخر جتانے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ سب سے زیادہ فالو کیے جانے والے 150 اکاؤنٹس میں سے 9 اور مجموعی طور پر 1023 اکاؤنٹس میں سے 71 کے یوزر نیم میں بجرنگ دل لکھا ہے۔ رپورٹ میں ایسے مواد کے لائیو اور آرکائیو لنکس پیش کیے گئے ہیں جس میں گو رکشکوں کا تشدد دکھایا گیا۔ رپورٹ میں یہ بھی درج ہے کہ ان گروپوں کو بی جے پی ریاستوں میں تحفظ ملتا ہے۔ تلنگانہ حکومت جلد ہی گلف بورڈ کے قیام کے سلسلے میں اقدامات کرے گی تاکہ خلیجی ممالک میں خدمات انجام دینے والے ہندوستانیوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔
تلنگانہ حکومت کی جانب سے خلیجی ممالک میں خدمات کی انجام دہی کے دوران فوت ہونے والوں کے لیے 5 لاکھ روپے کی انشورنس اسکیم کا آغاز کیا گیا ہے۔ تلنگانہ کے وزراء ریونت ریڈی نے ویملا واڑہ میں وجے اتسو تقاریب سے خطاب کے دوران یہ بات کہی۔ ریونت ریڈی نے سابق چیف منسٹر تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ کو اسمبلی آنے کا چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت تلنگانہ عوام کے مفاد میں کام نہیں کر رہی ہے تو وہ بحیثیت ذمہ دار اپوزیشن قائد اسمبلی پہنچ کر اپنے احتجاجات پیش کریں۔ چیف منسٹر تلنگانہ نے کہا کہ ریاستی حکومت ترقیاتی کاموں کے لیے اراضیات حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور کچھ لوگ غنڈہ عناصر کے ساتھ مل کر ترقیاتی کاموں میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے BRS قائدین سے استفسار کیا کہ 10 سالوں کے دوران ترقیاتی کاموں کے لیے انہوں نے کتنی اراضیات حاصل کی ہے اور کتنی اراضیات ترقیاتی کاموں کے نام پر حاصل کرتے ہوئے اس پر قبضہ کیے گئے ہیں۔ تمام تفصیلات حکومت کے پاس موجود ہیں۔ ریونت ریڈی نے ویملا واڑہ میں ترقیاتی کاموں کے افتتاح کے بعد ریاستی حکومت کی جانب سے وجے اتسو سبھا سے خطاب کے دوران یہ بات کہی۔ حیدرآباد کا قدیم دواخانہ عثمانیہ ہسپتال میں اعلیٰ عہدیداروں کی غفلت اور عملے کی لاپرواہی مریضوں کے لیے مصیبت بنتے جا رہی ہے۔ صاف صفائی کے فقدان سے چوہوں کی نقل و حرکت سے مریض پریشان حال ہیں۔ گھونسیں بھی گھوم رہی ہے۔ آؤٹ پیشنٹ یعنی OP کے عمارت میں ایمرجنسی شعبے میں چند مریض جب گزشتہ روز سو رہے تھے تب گھونس اور چوہے ادھر ادھر گھومتے نظر آئے۔ مریضوں کے رشتہ داروں نے اپنے سیل فون کے ذریعے اس کی فلم بندی کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر شیئر کیا ہے، جو تیزی سے وائرل ہو رہے ہیں، جس کا فیملی ویلفیئر کمشنر کرنن نے سخت نوٹ لیا اور فوری عثمانیہ ہسپتال پہنچ گئے اور انہوں نے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کا معائنہ کیا اور سوشل میڈیا میں وائرل ہو رہی ویڈیو کے بارے میں ہاسپٹل کے اعلیٰ عہدیداروں سے تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے ہاسپٹل کے مختلف ڈپارٹمنٹ میں پیٹ کنٹرول اور صفائی کے طریقہ کار پر ناراضگی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی ہسپتال کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر راکیش سائنیہ پر برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے سینیٹیشن ایجنسی کے خلاف کارروائی کرنے کا حکم دیا۔ حکام کی جانب سے گھونس اور چوہوں کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے CCTV کیمروں کے ذریعے سوشل میڈیا میں جو ویڈیو شیئر کی گئی ہے وہ تازہ ہے یا پرانی ویڈیو ہے، اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ اردو فورم و مظہر ایجوکیشن سوسائٹی کی جانب سے مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش تقریب کے ضمن میں روزنامہ سیاست آڈیٹوریم ہیبٹس پر محمد اسماعیل عرب انصاری المعروف اردو انصاری کانگریس لیڈر اقلیتی ڈپارٹمنٹ کی صدارت میں مولانا ابوالکلام آزاد ڈے منایا گیا۔ اس موقع پر مرد و خواتین، طلباء و طالبات اور نوجوانوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر سیاست و رکن قانون ساز کونسل تلنگانہ نے کہا کہ آج نئی نسل مولانا آزاد کی حیات اور ان کے کارناموں سے ناواقف ہے، جبکہ مولانا آزاد نے اپنی تمام تر زندگی اسلامی اصولوں اور اس کے قواعد و ضوابط میں گزاری۔ نمازوں کے وہ بڑے پابند تھے۔ انہوں نے نوجوانوں اور طلباء پر زور دیا کہ قرآن کو اس کے معنی و مفہوم کے ساتھ پڑھیں اور نمازوں کی پابندی کو اپنے اوپر لازمی کر لیں۔ انہوں نے کہا کہ طلباء صرف انجینئرنگ اور میڈیسن کی طرف سے اپنے رجحان کو نہ رکھیں بلکہ وہ تکنیکی میدانوں کے ساتھ ساتھ قانون، سماجیات و معاشیات کی طرف راغب ہوں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنے MLC کے میعاد میں اردو زبان کے فروغ اور اسے ترقی دینے کے لیے حکومت کی تمام تر اسکیمات کی عمل آوری میں حصہ لیں گے۔ پرانے شہر حیدرآباد میں سب سے زیادہ بلدی مسائل حلقہ اسمبلی بہادرپورے کے تحت آنے والے بلدی ڈویژن میں موجود ہیں اور یہاں کی ابتر حالت آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ متعدد مرتبہ شکایتوں کے باوجود یہاں کے کام انجام نہیں دیے جا رہے ہیں۔ تیگل کنٹے سے وٹے پلی جانے والی سڑک کا برا حال ہے۔ اچھی خاصی سڑک کو ڈرینیج کی لائن کے لیے کھودا گیا اور مٹی ڈال کر چھوڑ دیا گیا، اس میں گڑھے پڑنے لگے ہیں اور راہگیروں کو دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ سڑکوں پر ہمیشہ گندا پانی بہتا رہتا ہے۔ کچرے کی صفائی روزانہ کے اساس پر نہیں ہو رہی ہے۔ مقامی افراد کی شکایت ہے کہ وبائی امراض پھوٹ رہے ہیں۔ مچھروں کی افزائش کی وجہ سے ملیریا، ڈینگو کے مریض میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ مصطفیٰ نگر کے علاقے میں اوپر پہاڑ پر رہنے والے افراد کو کافی جان جوخم میں ڈال کر زندگی بسر کرنا پڑ رہا ہے۔ ایسے میں رکن اسمبلی اور رکن بلدیہ کا فرض ہے کہ اپنے حلقے کے کام پہلے انجام دیے جائیں، بلکہ مجلس پارٹی کی ہدایت پر محمد مبین رکن اسمبلی بہادرپورہ کرناٹک کے چترادرگ بلدیہ کے وارڈ نمبر 15 میں ضمنی انتخابات کے تحت مجلسی امیدوار ضیاء اللہ کی تائید میں انتخابی مہم میں حصہ لیے ہیں اور کرناٹک کے انتخابات میں مصروف ہو گئے ہیں۔ محمد مبین نے مجلسی کارپوریٹر دودھ بولی محمد سلیم، کارپوریٹر رمنسپورہ M.A. خادر اور کرناٹک مجلس کے صدر لطیف خان پٹھان کے علاوہ مقامی ابتدائی مجالس کے ذمہ داران کے ہمراہ انتخابی مہم میں شرکت کی، بلکہ خود ان کے حلقے میں اتنے کام انجام دینے ہیں لیکن وہ دوسری ریاستوں کے بلدی انتخابات میں مصروف ہیں۔ ناظرین، سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنے خیالات کمنٹ کے ذریعے ضرور پیش کیجیے گا۔ کیا رکن اسمبلی بہادرپورے کو پہلے اپنے حلقے کا کام انجام دیا جانا چاہیے تھا، پھر
दूसरी रियासतों के बल्दी इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहिए था। शहर हैदराबाद के गच्चीबौली इलाके के सिद्दीक नगर में बुनियादों से हिल जाने वाली 5 मंजिला इमारत को मुनहदिम करने के कामों का आगाज हो गया। बताया गया है कि मंगल की शाम इस इमारत से मुतसिल एक खुली अराजी पर एक और इमारत की तामीर के लिए जमीन में गहरी खुदाई की गई थी, जिसके नतीजे में 5 मंजिला इमारत के चंद पिलर्स को नुकसान पहुंचा, जिसके नतीजे में ये इमारत झुक गई, जिस पर GHMC के अहदेदारों ने गुज़िश्ता रात इस इमारत में मुकीम खानदानों को दूसरे मुकाम मुंतकिल कर दिया और इमारत को खाली करवा दिया। बाद दूसरे दिन GHMC और हैड्रा के अमले ने इंतहाई असली टेक्नोलॉजी के हाइड्रोलिक मशीनों और JCB के जरिए नुकसान हुई इमारत को मुनहदिम करने के कामों का आगाज कर दिया। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से पुराने शहर की तरक्की के सिलसिले में किए जाने वाले इक़दामात का आगाज़ इंतखाबात के ऐलान से कबल होता है और इंतखाबात के अमल की तकमील के बाद संग बुनियाद की तख्ती रह जाती है, लेकिन काम शुरू नहीं किए जाते, जो कि पुराने शहर की तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। पेशरो हुकूमत ने पुराने शहर में IT कॉरिडोर को फ़रोग़ देने के सिलसिले में इक़दामात के तौर पर अपनी मियाद की तकमील से ऐन क़ब्ल मलकपेट में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टावर की तामीर का फ़ैसला करते हुए इसका संग बुनियाद रखा था और इस वक्त के रियासती वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी KT रामाराव ने रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी के अलावा दीगर मुंतखबा अवामी नुमाइंदों की मौजूदगी में इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह अंजाम देते हुए 700 करोड़ की लागत से तामीर किए जाने वाले इस प्रोजेक्ट को जल्द मुकम्मल करवाने का ऐलान किया था और कहा था कि इस प्रोजेक्ट की तकमील पर पुराने शहर के 50,000 नौजवानों को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में मुलाजमतें हासिल होगी। हुकूमत तेलंगाना के इस प्रोजेक्ट को हुकूमत ने तेलंगाना इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर के जरिए मुकम्मल करवाने का फैसला किया था और इस सिलसिले में टेंडर्स भी तलब किए जा चुके थे, लेकिन 2 अक्टूबर 2023 को संग बुनियाद तकरीब के इनेकाद के बाद अब 1 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, लेकिन इस प्रोजेक्ट के सिलसिले में कोई पेशरफ नहीं हुई और ना ही हुकूमत की जानिब से ठेकेदारों के साथ मुआहदा किया गया, जिसके नतीजे में मलकपेट IT टावर का मुस्तकबिल भी तातुल का शिकार नजर आने लगा है। मलकपेट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टावर के तामीरी कामों के अदम आगाज़ के सिलसिले में मुंतखबा अवामी नुमाइंदों की जानिब से इख्तियार करदा खामोशी पर भी पुराने शहर के अवाम हैरत का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के शुरू होने की सूरत में 50,000 नौजवानों की मुलाजमत हासिल हो सकती है। सदरुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि बाबरी मस्जिद के फैसले ने हिंदुत्व ग्रुपों को हिंदुस्तान भर में मुसलमानों की इबादत गाहों को निशाना बनाने की हौसला अफजाई की है। असदुद्दीन ओवैसी सदर मजलिस ने जामा मस्जिद संबल को निशाना बनाने, इस मस्जिद के नीचे मंदिर होने के दावे पर मुकामी अदालत की जानिब से फ़िरका परस्तों की दरख्वास्त को कबूल कर लेने पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर अपने पोस्ट में कहा है कि उत्तर प्रदेश के संबल के चंदोसी में वाक़ शाही जामा मस्जिद का मामला इसका वाज़ेह सबूत है कि शरपसंदों की जानिब से मुकामी अदालत में दरख्वास्त जमा कराए जाने के 3 घंटे के अंदर सिविल जज ने मस्जिद की जगह पर इब्तदाई सर्वे का हुक्म दे दिया ताकि ये मालूम किया जा सके कि आया मस्जिद की तामीर के लिए जगह मंदिर को मुनहदिम किया गया है या नहीं। हैरत की बात यह है कि दरख्वास्त एक वकील ने दी जो सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश हुकूमत के स्टैंडिंग वकील है। मौजूदा दौर में कंप्यूटर की वाकफियत बेहद ज़रूरी है। इसके साथ साथ आज के इस कंपटीशन के दौर में IT से मरबूत कोर्सेज सीखना भी नौजवानों और तालीम याफ्ता अफराद के लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित होता है, जिसको देखते हुए इदारे सियासत ने IT सेक्टर में पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट के कोर्स का आगाज़ महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर में अमल में ला रहे हैं। पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट की मुल्क व बैरून मुल्क बिलखुसूस अमेरिका, UK, कनाडा और गल्फ कंट्रीज़ में भी काफ़ी मांग चल रही है। कोई भी ग्रुप के अफराद इस सुनहरे मौके से इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। इदारे सियासत की जानिब से चलाए जा रहे पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट में HTML, MySQL, CSS, जावास्क्रिप्ट, Django, पाइथन वगैरह कराया जा रहा है। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से भी IT के फ़रोग़ के लिए काम किया जा रहा है और AICT का भी आगाज़ अमल में लाया जा रहा है, क्योंकि पाइथन का इस्तेमाल AI में भी होता है और डाटा साइंस के लिए भी पाइथन का इस्तेमाल होता है। इसीलिए इदारे सियासत की जानिब से पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट के कोर्स का आगाज़ अमल में लाया गया। आज 21 नवंबर रात 8 बजे से पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट का फ्री बूट कैम्प इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल अहाते दफ्तर सियासत एबिट्स में रात 8 बजे से अमल में लाया जा रहा है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इस ज़रीन मौके से इस्तिफादा हासिल करें। मज़ीद तफसीलात के लिए इन फ़ोन नंबरात पर रब्त पैदा किया जा सकता है। फ़ोन नंबर है 9000191481 9393876978।